बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके? आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अल्लाह ताला के टू ब्यूटीफुल नेम्स रशीद एंड अल हादी इस पे बात करूँगी। कुरान में सूरह फुरकान में वर्स 31 अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? बट सफिशिएंट इज़ योर लॉर्ड एज अ गाइड एंड अ हेल्पर। और आपका रब हादी और मददगार काफ़ी है। अब अगर हम अल्लाह ताला के नेम अल हादी को देखें तो इसके टू मेन मीनिंग्स बनते हैं, एक गाइडेंस और एक काम एंड जेंटलनेस। रिलीजियस टर्म्स में जब हम गाइडेंस के बारे में सोचते हैं तो हम सोचते हैं कि इट्स ऑल और नथिंग, यानी या आप गाइडेड हैं या आप गाइडेड नहीं हैं। हालांकि गाइडेंस एक स्पेक्ट्रम है, एक रास्ता है जो हमें अल्टीमेटली जन्नत तक पहुंचाएगा, अल्लाह तक पहुंचाएगा। और जब तक हम जन्नत में पहुंच नहीं जाते तब तक हमें हर लम्हा गाइडेंस की ज़रूरत रहेगी। क्यों? एक तो उस रास्ते पे चलते रहने के लिए, फिर जो रास्ते में ऑब्स्टेकल्स आते हैं, जो भी रुकावटें आती हैं, उनको कैसे डील करना है उसके लिए गाइडेंस चाहिए होगी। और फिर जितनी भी डिस्ट्रैक्शंस आती हैं उनसे कैसे बचना है उसके लिए भी गाइडेंस चाहिए होगी। तो सीधे रास्ते पे चलते रहने के लिए हमें हर लम्हा गाइडेंस की ज़रूरत रहेगी until we reach our final destination and that is जन्नत। इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हर नमाज में और उनके फुटस्टेप्स को फॉलो करते हुए हम अपनी हर नमाज में सूरह फातिहा में अल्लाह ताला से क्या मांगते हैं? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, गाइड अस टू द स्ट्रेट पाथ, दिखा हमें सीधा रास्ता। नो मैटर व्हाट लेवल वी आर एट, वी ऑल नीड सम फॉर्म ऑफ गाइडेंस। अल्लाह ताला का नेम अर रशीद, इसका क्या मीनिंग है? The righteous teacher. Ar-Rashid is the one who directs his servants to what is beneficial for them. That is, he guides them and shows them the way. यानी अल्लाह ताला अपने सर्वेंट्स को उनकी रहनुमाई करते हैं उस तरफ जो चीज़ उनके लिए बेनिफिशियल है, जो फ़ायदेमंद है। अल्लाह ताला कुरान में हमें हमारी डेस्टिनेशन बताते हैं दैट अल्लाह एंड हिज जन्ना इज़ अवर डेस्टिनेशन, और फिर उसकी तरफ हमारी रहनुमाई भी करते हैं। और इस अल्टीमेट डेस्टिनेशन तक पहुंचना कैसे है, इसका रास्ता भी अल्लाह ताला से ज़्यादा बेहतर कोई नहीं बता सकता। और अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि कुरान एंड सुन्ना इज़ द वे टू जन्ना, यानी कुरान और सुन्ना इन दोनों पर चलते हुए हम अल्लाह तक और जन्नत तक पहुंच सकते हैं इंशाल्लाह। और आप ये देखिए, एक मिसाल है कि जहाँ कहीं फ़र्स्ट टाइम हमने जाना होता है, हम उसका एड्रेस लेते हैं और उसको गूगल मैप पे डालते हैं। अब गूगल मैप हमें उस एड्रेस तक पहुंचा रहा है, हम उस पर ट्रस्ट करते हैं ना और चलते जाते हैं। अल्लाह इज़ अबव ऑल एनालॉजी, अल्लाह ताला के लिए कोई मिसाल नहीं है। हम अपने लेवल पे समझने के लिए बात कर रहे हैं कि हमें अल्लाह ताला तक कैसे पहुंचना है, जन्नत तक कैसे पहुंचना है। इसके लिए वी शुड ट्रस्ट अल्लाह दैट ही इज़ द गाइड। और अल्लाह ताला कभी भी कोई भी उससे हिदायत मांगे, उससे सीधा रास्ता मांगे, किसी भी मामले में उससे गाइडेंस मांगे, अल्लाह ताला कभी भी उसको खाली हाथ नहीं लौटाते। बिकॉज व्हेन अल्लाह सेज दैट ही इज़ द गाइड, वो गाइड करता है, तो वी शुड हैव दिस सर्टेनिटी, दिस यकीन एंड ट्रस्ट इन अल्लाह दैट अल्लाह विल नेवर टर्न अ सीकर अवे। जो भी अल्लाह ताला से गाइडेंस मांगेगा अल्लाह ताला ज़रूर उसे गाइड करेंगे, चाहे कोई भी मैटर हो। अल्लाह ताला की गाइडेंस बहुत वास्ट वाइड है, बहुत इसकी टाइप्स हैं। इसमें से पहली तो जनरल बेसिक लेवल पे गाइडेंस है जो कि अल्लाह ताला ने अपनी हर मखलूक को दी हुई है, जिससे उनको नफ़ा मिलता है। जैसे सूरह तौहा में वर्स 50 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? और उस मूसा ने कहा, हमारा रब वो है जिसने हर शय को उसकी शक्ल व सूरत दी, फिर हिदायत दी। यानी ही Musa said, our Lord is he who gave each thing its form and then guided it. तो स्कॉलर्स कहते हैं कि दिस इज़ अननेचुरल गाइडेंस, जो कि कुदरती तौर पर दी हुई होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक हनी बी है, उसको पता है कुदरती तौर पर कि कैसे उसने फ्लावर से नेक्टर कलेक्ट करना है, फिर उसको हनी में कन्वर्ट करना है। यानी हनी बी इज़ नेचुरली गाइडेड कि कैसे उसने हनी बनाना है। एक एंट की आप मिसाल ले लें, जैसे अपने घर से निकलती है और अपना रिस्क जहाँ पे उसका है वहाँ तक पहुँचती है, और फिर कैसे सारे ऑब्स्टेकल्स हटा कर वो वापस अपने घर तक आती है। तो ये उसको किसने सिखाया है?
ایک فطرتی طور پر اس کو گائیڈ کیا گیا ہے. اسی طرح سے ایک نیو بورن بیبی جب اس دنیا میں آتا ہے تو اس کو نیچرلی گائیڈ کیا ہوتا ہے کہ کس طرح سے اس نے مدرس فیڈ لینی ہے. سو دس نیچرل گائیڈنس از سم تھنگ وچ از ان آور ڈی این اے، ہماری فطرہ میں موجود ہے آلریڈی. جیسے آپ ایک نیو فون بائی کرتے ہیں تو اس میں کچھ ایپس آلریڈی انسٹالڈ ہوتی ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ نے جو ساری مخلوق کو اور ہمیں جو فیکلٹیز دی ہیں وہ اس لیے دی ہیں تاکہ ان کے تھرو ہمیں گائیڈنس مل سکے اس چیز کی طرف جو ہمارے لیے بہتر ہے. خاص طور پہ جو ہمیں یہ فیکلٹیز ملی ہیں وہ اسی لیے ملی ہیں تاکہ تھرو دیز فیکلٹیز وی گیٹ ٹو نو اللہ سبحانہ و تعالیٰ. پھر ایک گائیڈنس ہے اللہ کی طرف، اللہ کے سیدھے راستے کی طرف، اور وہ ہے وہی ریولیشن. سورہ مائدہ میں ورس نمبر 15 اور 16 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ یقیناً تمہارے پاس اللہ کی طرف سے روشنی اور واضح کرنے والی کتاب آ گئی ہے جس کے ذریعے سے اللہ اس شخص کو سلامتی کی راہ دکھاتا ہے جو اللہ کی رضا کی پیروی کرنا چاہتا ہے اور انہیں اپنے حکم سے اندھیروں سے روشنی کی طرف نکال لاتا ہے اور سیدھے راستے کی طرف ان کی رہنمائی کرتا ہے. There has come to you from Allah a light and a clear book by which Allah guides those who pursue His pleasure to the ways of peace and brings them out from darkness into the light by His permission and guides them to a straight path. تو اللہ ہی ہے جو اپنی طرف سیدھے راستے کی طرف ہماری رہنمائی کرتا ہے. پھر ایک اور لیول ہوتا ہے گائیڈنس کا، وہ ہوتا ہے توفیق، ایبلٹی ٹو ڈو گڈ ڈیڈ. یعنی آپ کے اندر ایک اللہ تعالیٰ نور ڈال دیتے ہیں، ایک لائٹ ڈال دیتے ہیں، ایک اسٹرینتھ ڈال دیتے ہیں گناہوں کو چھوڑنے کی، اور ایک نیکی کرنے کی رغبت ڈال دیتے ہیں. آپ کو شوق ہو جاتا ہے نیکی کرنے کا اور گناہوں سے بچنے کا. تو یہ ایک توفیق ہوتی ہے جو کہ اللہ کی مدد سے ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کائنات میں اپنی نشانیاں رکھی ہوئی ہیں، پھر قرآن کی آیات اللہ کی نشانیاں ہیں، اور جو فیکلٹیز ہمیں دی ہوئی ہیں ان کو یوز کرتے ہوئے جب ہم اللہ کی نشانیوں پہ غور و فکر کرتے ہیں تو ہم اللہ تک پہنچتے ہیں، اللہ پہ ایمان لاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیتے ہیں نیکی کرنے کی. تو یہ جو گائیڈنس ہے یہ یہاں پہ ختم نہیں ہو جاتی بلکہ یہ بڑھتی ہے. یعنی آپ قرآن میں دیکھیں تو ایسی بہت سی آیات ملیں گی جن میں اللہ تعالیٰ ہدایت کے بڑھنے کی بات کرتے ہیں. جیسے کہ سورہ کہف میں ورس نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ بے شک وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے انہیں ہدایت میں زیادہ کیا. Indeed they were youths who believed in their Lord and we increased them in guidance. پھر اسی طرح سے سورہ مریم میں ورس 76 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اور راہ ہدایت پر چلنے والوں کو اللہ مزید ہدایت عطا کرتا ہے. And Allah increases those who were guided in guidance. تو یہ جو ہدایت ہے یہ بڑھتی جاتی ہے. اب اس کا کیا مطلب ہے کہ ہدایت بڑھتی ہے، گائیڈنس انکریز ہوتی ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ ایمان بڑھتا ہے، ٹرینکولیٹی بڑھتی ہے، اسٹیڈ فاسٹنس بڑھتی ہے، نیک اعمال بڑھتے ہیں اور دین میں سمجھ بوجھ بڑھتی ہے. اور اسی طرح اللہ کے راستے پہ چلتے چلتے ایک دن اللہ تعالیٰ اپنی جنت تک پہنچا دیں گے انشاءاللہ. جیسے سورہ اعراف میں ورس نمبر 43 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اور وہ کہیں گے سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے ہمیں یہ سیدھی راہ دکھائی، اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ اللہ نے ہمیں ہدایت دی تو ہم ہرگز ایسے نہ تھے کہ ہدایت پاتے. بلا شبہ ہمارے رب کے رسول حق لے کر آئے تھے اور انہیں آواز دی جائے گی کہ یہ ہے وہ جنت جس کے تم ان اعمال کے بدلے وارث بنائے گئے ہو جو تم کرتے تھے. And they will say, praise to Allah who has guided us to this. And we would never have been guided if Allah had not guided us. Certainly, the messengers of our Lord had come with the truth. And they will be called, this is paradise, which you have been made to inherit for what you used to do. Subhanallah. That was all for today. Allah Al-Hadi Al-Rashid, the guide. کس طرح سے اللہ تعالیٰ ہمیں گائیڈ کرتے ہیں، وہ کون سے ویز ہیں، انشاءاللہ اس پہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے. Till then, take care of yourself. السلام علیکم.